अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका वसाबिक या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका वसाबिक या रहमतुल लिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। आज का जो बयान है, यसरब की तरफ हिजरत का आगाज़। यसरब की तरफ हिजरत का आगाज़। यसरब की तरफ सबसे पहले हिजरत करने की जिसको सआदत नसीब हुई वो हज़रत अबू सलमा मखज़ूमी थे रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने ये हिजरत बैत उक़बा के इनकाद से भी 1 साल पहले की। उनका पूरा नाम अबू सलमा अब्दुल्ला बिन अब्दुल असद बिन हलाल बिन अब्दुल्ला बिन उमरू बिन मखज़ूम है। उन्होंने इससे पेशतर अपने कुनबा समेत की तरफ हिजरत की थी। कई साल जला बतनी के बाद जब मक्का वापस आए तो कुरैश ने उन पर दोबारा मशक जोरो सितम शुरू कर दी। अबू सलमा को पता चल गया कि जहाँ से कई 100 मील दूर यसरब शहर में मुसलमानों की काफ़ी तादाद आबाद है। इसलिए अहले मक्का के मजालम से बचने के लिए उन्होंने यसरब जाने का प्रोग्राम बना लिया। हज़रत सलमा ने अपनी दादी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से अपने दादा अबू सलमा की हिजरत का वाक़या यूँ रवायत किया है। उम्मे सलमा फरमाती है कि मेरे शोहर अबू सलमा ने जब हिजरत का पुख्ता आज़म कर लिया तो वो अपनी ऊँटनी लेकर आए, मुझे उस पर सवार किया और अपने बेटे सलमा को मेरी गोद में बैठा दिया। ऊँटनी की नकेल पकड़ी और अपने सफ़र पर रवाना हो गए। जब बनु मुगीरा बिन अब्दुल्ला ने उन्हें हिजरत करके देखा, उनका रास्ता रोकर खड़े हो गए और कहा, ऐ अबू सलमा, अगर तुम हमारी मर्जी के ख़िलाफ़ अपना वतन छोड़कर चले जाने पर मुज़र हो तो तुम्हारी मर्जी, हम तुम्हें मजबूर नहीं करेंगे, लेकिन हमारी बच्ची उम्मे सलमा को ले जाने की हम तुम्हें इजाज़त नहीं देंगे। चनाचे उन्होंने अबू सलमा के हाथ से ऊँटनी की नकेल छीन ली और मुझे अपने साथ वापस ले चले। अबू सलमा के ख़ानदान को जब इस बात का इल्म हुआ तो वो गुस्सा से फराख्ता हो गए। उन्होंने बनु मुगीरा को आकर कहा कि अगर तुम हमारे भाई अबू सलमा के साथ अपनी बेटी को भेजने पर रजामंद नहीं तो फिर हम भी तुम्हें इस बात की इजाज़त नहीं देंगे कि तुम हमारा बेटा अशीर ख्वार सलमा अपने साथ ले जाओ। चनाचे उन्होंने मेरी गोद से मेरा लख्ते जिगर छीन लिया। इस खींचा तानी में मेरे नन्हे बेटे का बाजू उतर गया। मेरे शोहर अबू सलमा का फ़राक ही मेरे लिए जान का था। अब बेटा भी मुझसे छीन लिया गया और उसकी जुदाई का जख्म भी मुझे सहना पड़ा। मेरे ख़ानदान वाले मुझे ले गए और मुझे महबूस कर दिया, इस तरह कि मेरा सारा कुनबा बिखर गया और मेरा सारा सुकून गारत हो गया। मैं अलग, मेरा बेटा अलग और मेरा खामद सब एक दूसरे से जुदा कर दिए गए। मैं हर सुबह अलबतहा के मुकाम पर पहुंचती जहां मेरा सारा कुनबा बिखरा था। वहां बैठकर दिन भर अपने खामद, अपने लख्ते जिगर के फ़राग में आंसू बहाती रहती और शाम को वापस आ जाती। इस तरह तकरीबन 1 साल गुजर गया। एक रोज़ मैं वहाँ बैठी रो रही थी कि बड़ी मुगीरा में से एक मेरा चिच्चा जाद मेरे करीब से गुजरा। उसने जब ये मेरी हाल तो यार देखी तो उसका दिल बस पीस गया। वापस आकर उसने अपने कबीला वालों को मलामत किया कि तुम्हें इस मस्कीना पर रहम नहीं आता, तुमने इसको, इसके खामद को और इसके बच्चे को जुदा कर दिया। मेरे ख़ानदान वालों ने मुझे कहा, अगर तुम अपने खामद के पास जाना चाहती हो तो चली जाओ, हमारे तरफ से इजाज़त है। मेरे खामद के रिश्तेदारों को इस इजाज़त का पता चला तो उन्होंने मेरा बेटा मुझे वापस कर दिया। मैंने अपने ऊँट पर गजावा डाला, उस पर सवार हो गई, फिर अपने बेटे को अपनी गोद में बैठा लिया
اور یکا تنہا مدینہ طیبہ روانہ ہو گئی۔ مکہ سے باہر جب میں تنعیم کے مقام پر پہنچی تنعیم کے مقام پر پہنچی تو وہاں مجھے عثمان بن طلحہ مل گیا۔ اس نے مجھ سے پوچھا، اے ابو امیہ کی بیٹی کدھر کا قصد ہے؟ اس نے کہا میں اپنے شوہر کے پاس مدینہ جا رہی ہوں۔ اس نے پوچھا تمہارے ساتھ کوئی اور آدمی بھی ہے؟ میں نے بتایا خدا کی قسم اللہ تعالیٰ کے سوا اور اس ننھے بچے کے سوا میرے ساتھ اور کوئی نہیں ہے۔ اس نے کہا میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے میرے اونٹ کی نکیل پکڑ لی اور مجھے لے کر چل پڑا۔ واہ خدا، میں نے آج تک ایسا کریم اور نفس رفیق سفر کوئی نہیں دیکھا۔ جب وہ پڑاؤ پر پہنچتا تو اونٹ کو بٹھاتا، پھر دور ہٹ کر کھڑا ہو جاتا۔ جب میں اونٹ سے اتر جاتی تو وہ اونٹ کو پکڑ کر لے جاتا، اس سے پلان اتارتا اور اسے باندھ دیتا، پھر دور کسی درخت کے سایہ میں آرام کے لیے لیٹ جاتا۔ جب دوبارہ سفر شروع کرنے کا وقت آتا تو وہ اونٹ پر کجاوا کس کر لے آتا، اسے میرے قریب لا کر بٹھا دیتا، مجھے کہتا اب سوار ہو جاؤ۔ میں سوار ہونے لگتی تو وہ پرے ہٹ جاتا، جب سوار ہو کر بیٹھ جاتی تو وہ آ کر نکیل پکڑ لیتا اور چلنے لگتا۔ سارے سفر میں اس کا یہی معمول رہا، جہاں تک کہ اس نے مجھے مدینہ پہنچا دیا۔ جب قبا کی بستی دکھائی دینے لگی، جب جہاں بنو عمرو بن عوف آباد تھے اور وہاں ہی میرے شوہر قیام پذیر تھے، تو اس نے کہا تمہارا خامد اس گاؤں میں ہے، وہاں چلی جاؤ، اللہ تعالیٰ تمہیں برکتیں عطا فرمائے۔ مجھے وہاں پہنچا کر وہ مکہ واپس چلا آیا۔ آپ فرماتی ہیں با خدا میں اسلام میں کسی خاندان کو نہیں جانتی جسے ابو سلمہ کے خاندان سے زیادہ مصیبتیں جھلنی پڑی ہوں۔ ابو سلمہ کے خاندان سے زیادہ مصیبتیں جھلنی پڑی ہوں، اور نہ میں نے کوئی ایسا ساتھی دیکھا ہے جو عثمان بن طلحہ سے زیادہ شریف النفس ہو۔ آج کا بیان یہیں پہ ختم کرتے ہیں، نیکسٹ بیان پھر آگے اللہ پاک نے چاہا تو بیان کریں گے۔ اللہ پاک توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک امت مسلمہ تے رحم فرمائے، امت مسلمہ پہ اللہ کرم نوازی اور نظر رحمت کرے، آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بارک صلی اللہ علیہ وسلم۔